बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, खुशामदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को। प्रोग्राम इस्तिखारा कोहिनूर पे आप लोग बराह रास्त इस वक्त देख रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। आप तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम पेश करते हैं। प्रोग्राम इस्तिखारा आप लोग जो हर रोज़ देखते हैं, हमारी और आप लोगों की मुलाकात इस प्रोग्राम के ज़रिए होती है और आप अहबाब की लाइव कॉल्स जो हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं, सवाल और जवाब का सिलसिला होता है। आज भी हमारे साथ आप तमाम देखने और सुनने वालों की रहनुमाई के लिए हर रोज़ की तरह हमारे बहुत मोहतरम हज़रत इमाम जनाब हज़रत अल्लामा साहिबज़ादा पीरज़ादा पीर हफ़ीज़ुल्लाह सुहरवर्दी साहब हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं। क़िबला पीर साहब की खिदमत में सलाम पेश करते हैं और आपको खुशामदीद कहेंगे पीर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। जज़ाकल्लाह पीर साहब, बहुत शुक्रिया। उनके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, नौजवान खूबसूरत मुमताज़ मोहतरम स्कॉलर हमारे मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में आप ज़ियारत करते रहते हैं। आज के प्रोग्राम इस्तिखारा में आप एक मरतबा फिर हमारे मेहमान बने हैं। मोहतरम जनाब अल्लामा वक़ास जाफ़र शमसी साहब, आपको भी खुशामदीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। दोनों शख्सियात हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं और जो भी आप लोगों के सवालात होंगे इंशाअल्लाह, जो आप लोगों के मसाइल जो आप लोग हमारे साथ डिस्कस करेंगे, उन तमाम की रहनुमाई इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत और अहादीस की रोशनी में की जाएगी। लाइव कॉल के लिए नंबर्स आप लोगों की स्क्रीन पर मौजूद हैं। आप कॉल करना चाहें, सवाल करना चाहें, बात करना चाहें, बिल्कुल आप लोग कर सकते हैं। उसके अलावा जो भी आप लोगों के मसाइल हैं जो आप लोग हमारे साथ शेयर करेंगे, इंशाअल्लाह आपकी रहनुमाई की जाएगी। व्हाट्सएप के नंबर्स भी दौरान प्रोग्राम चल रहे होते हैं। अगर आप लोग कुछ अपना मैसेज या कुछ बात, अपना पैगाम हम तक रिकॉर्ड की सूरत में भेजना चाहें तो वो भी आप लोग हमें भेज सकते हैं। और ख़त के ज़रिए भी आपके सवालात, आपके पैगामात, आपके मसाइल हम तक पहुँचते रहते हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उस हवाले से भी आपकी रहनुमाई साथ साथ की जाएगी। नंबर्स जो आप लोगों को दिए जाते हैं व्हाट्सएप के या दौरान प्रोग्राम नेक्स्ट जो होते हैं, वो आप लोग कोशिश किया करें कि प्रोग्राम के बाद रब्ता कर लिया करें। अक्सर ऐसा होता है कि जो नंबर्स होते हैं उन पर भी आप लाइव प्रोग्राम में ही कॉल कर रहे होते हैं, तो ज़ाहिर है वो नंबर्स इस वक्त तो पीर साहब हों, शाह साहब हों, अलामा साहब हों, वो इस वक्त तो नहीं उठा सकते। लाइव जब बैठे हैं तो लाइव नंबर्स पे आपकी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह। जो भी आपके सवालात होंगे, टीवी का वॉल्यूम आप लोग प्लीज़, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, बस बंद रखिएगा। जब भी कॉल में लाएँ प्रोग्राम में सवाल करें हमारे साथ, तो अपने टीवी का वॉल्यूम को बंद रखा करें ताकि आपका जो सवाल, आपकी गुफ्तगू, आपके मसाइल, आपकी बात हम तक ठीक तरीके से जो है वो पहुंच सके। बाकी इंशाअल्लाह पीर साहब हमारे साथ हैं। कुछ गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे पीर साहब से भी हम अपने तमाम नाज़रीन और सामाईन के लिए कुछ इंशाअल्लाह मोहब्बत भरे पैगामात पीर साहब से जो हम कोशिश करते हैं, पीर साहब नवाजते हैं। आज भी पीर साहब से हम गुजारिश करेंगे हमारे नाज़रीन और सामाईन के लिए कुछ वज़ाइफ की सूरत में या खैर बरकत के लिए, या जो आपको मुनासिब हमारे नाज़रीन और सामाईन के लिए लगता है, उस मेरे कुछ आप इरशाद फरमाइएगा पीर साहब। बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने माशाअल्लाह खूबसूरत तमहीद से आगाज़ किया है। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। हकीकत यह है कि जब से सुल्तानी साहब हमने इस प्रोग्राम का आगाज़ किया है, आपको बखूब अंदाज़ा है कि अल्हम्दुलिल्लाह इसका फ़ीडबैक हमें बहुत खूबसूरत अंदाज में मिल रहा है। क्योंकि जब नीयत इंसान की अच्छी हो और उसमें इखलास भी हो, उसमें सिद्क भी हो, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन भी मदद फरमाता, कामयाबी। बिल्कुल। हमारा पहले दिन से एक मिशन था पूरी टीम का और हमारे चेयरमैन साहब का कि किसी न किसी तरह ये जो गुमराही की तरफ हमारी और जहालत में कौम जा रही है, और जितने जुहला गलियों मोहल्लों में बैठे हुए हैं पीर बनकर गुमराही की तरफ ले जा रहे हैं, इनसे निजात इस कौम को दिलाई जाए। तो ये हमारा एक ऑब्जेक्टिव था पहले दिन से। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने आगाज़ किया और जिस भी कॉलर ने हमें कॉल की है, हमारा पहला उससे आंसर यही होता था कि नमाज की तरफ आप जाएं।
تو کوشش کی ہم نے، جب ہم نے ایک نیک نیت سے کوشش کی تو اللہ تعالیٰ نے ہماری رہنمائی فرمائی اور مدد فرمائی اور اچھا فیڈ بیک ہمیں ملا. ایسے ہی لوگ نماز کی طرف مائل ہوئے، لوگ قرآن پاک کی طرف مائل ہوئے، کیونکہ جب تک قرآن پاک کی طرف ہم مائل نہیں ہوں گے ہم ہدایت کی طرف جا ہی نہیں سکتے ہیں. کیونکہ قرآن جو ہے یہ ہدی للمتقین، اسی سے ہدایت ملتی ہے. اور جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہدایت لینے کے لیے، ہماری نیت بھی ہدایت لینے کے لیے ہو تو پھر قرآن ہمیں ہدایت دیتا ہے. یا پھر اس کے قرآن کے ساتھ ساتھ رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سیرت کو اپنایا جائے. لیکن آپ کی سیرت بھی تو پورا قرآن آپ کی سیرت ہے. تو اس لیے ہم نے کوشش کی ہے، انسان کوشش کر سکتا ہے، لیس للانسان الا ما سعی. اور جب نیک نیت سے، اخلاص سے، صدق سے بندہ کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی کوشش کو رائے گا نہیں جانے دیتا. تو حقیقت یہ ہے کہ ہم کسی دنیا دار سے تو اس کا اجر لینا نہیں چاہتے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ اللہ اس کا رسول ہم پر راضی ہو جائے. تو جب اللہ اس کا رسول راضی ہو جائے گا تو ہماری دنیا بھی بہتر ہو جائے گی، اور دنیا سے جانے کے بعد جو ہماری ایک اخروی زندگی ہے اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بھی ہماری بہتر ہو جائے گی. تو اس لیے ہم نے کوشش کی ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد فرمائی ہے، اور ہم اپنے اس پہلے دن سے جو ہمارا مشن تھا اس مشن کو لے کے آگے چل رہے ہیں. تو جتنے ناظرین ہیں ان سے بھی میری درخواست ہے کہ یہ وظائف اپنی جگہ پہ جو ہم بتاتے ہیں، استخارہ اپنی جگہ پہ، لیکن خدا کے واسطے آپ اللہ اس کے رسول کی طرف رجوع کر لیں. جب بندہ یہ نیت کر لیتا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، وہ ریئلائز کرے کہ میں نے اپنی زندگی میں کیا کمایا ہے، کیا حاصل کیا ہے، کیا کھویا ہے، میں نے کس کس سٹیپ پہ زندگی کے موڑ پہ ہم نے کیا کیا، تو اس اعتبار سے پھر انسان جو ہے وہ اللہ کی طرف رجوع کرے. اور وہ سب سے بڑا تواب ہے. ہم جب صدق کے دل سے توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ ہمیں پھر معاف کر دیتا ہے. بے شک. تو جتنے ناظرین ہیں، جتنے کالرز ہمیں آتے ہیں، سوال آتے ہیں، ہر ایک بندہ جو ہے وہ مسائل میں گھرا ہوا ہے. بالکل. تو میں ناظرین سے میری جو عاجزانہ جو ایک گزارش ہے وہ یہی ہے کہ آپ ان مسائل سے اگر نکلنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اپنے آپ کو اللہ کی طرف موڑ لیں اور رجوع کر لیں اور قرآن پاک کی تلاوت کریں، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جتنا پیار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد سے اور اصحاب رسول سے جتنا پیار کر سکتے ہیں وہ کریں. جزاک اللہ پیر صاحب، بہت شکریہ. آغاز کرتے ہیں ہم کالرز کا آج کے پروگرام میں، پھر انشاءاللہ مزید ساتھ ساتھ پروگرام کو آگے لے کر چلتے ہیں. دیکھتے ہیں ہمارے آج کے پہلے کالر کون ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ میں بات کر رہی ہوں. جی بتائیں کیا سوال ہے؟ مجھے اپنے بہن کے رشتے کے بارے میں پوچھنا ہے. رشتے نہیں آ رہے جس میں ہم بہت پریشان رہتے ہیں. اچھا جی، کیا نام ہے بہن کا؟ ربینہ. والدہ کا نام نذیرہ. اچھا جی، عمر کیا ان کی؟ ہیلو. ان کی ایج کیا بہن کی؟ 26 سال. اچھا جی ٹھیک، چلے انشاءاللہ رہنمائی کرتے ہیں جی. ٹھیک ہے، سوال ہم تک آپ کا پہنچا ہے، بہن کے رشتے کے لیے آپ نے سوال کیا ہے، اور پیر صاحب سے ہم گزارش کریں گے انشاءاللہ وہ ضرور رہنمائی کریں گے انشاءاللہ. جی قبلہ. میرا بیٹا آپ سے گزارش ہے، پہلے بھی میں یہی ناظرین کو آگاہ کر رہا تھا، آپ صدق کے دل سے اللہ اس کے رسول کی طرف رجوع کریں، نماز پڑھا کریں، اور نماز پڑھ کے سب سے پہلا کام اپنے والدین کی فرما برداری کیا کریں، ان سے پیار کریں جتنا کر سکتی ہیں. اور جب ماں باپ خوش ہو کر آپ کے لیے دعا کرے گا تو آپ یقیناً آپ کے لیے اچھے اسباب پیدا ہو جائیں گے. اس کے ساتھ آپ روزانہ ایک مرتبہ سورۃ مریم ضرور پڑھا کریں. کوئی ٹائم سلیکٹ کر لیں اور اس ٹائم پہ ایک دفعہ ضرور پڑھیں سورۃ مریم، اور نماز کی پابندی کریں. بہت جلد انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دے گا انشاءاللہ جی. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ. جواب آپ تک پہنچ گیا جی، آپ نے سن لیا ہوگا پیر صاحب نے جو آپ کو بتائے ہیں وظائف کے ساتھ ساتھ. نیکسٹ کالر ہے جی. السلام علیکم.
हेलो हेलो जी, कौन बात कर रहे हैं जी, कहाँ से? सर मैं गोरकी से बात कर रहा हूँ। जी मेरे मोहतरम बताएं। सर परेशानी रहती है, कोई न कोई मर्द होता ही होता है, दरूद भी पढ़ रहा हूँ, नमाज भी। आप सर ऐसा कुछ बता दें जिसमें मेरा थोड़ा सा शफा दे। अच्छा ठीक ठीक, चले इंशाल्लाह जी रहनुमाई करते हैं आपकी। बहुत शुक्रिया मोहतरम वक़ास जाफ़र साहब, आपकी रहनुमाई करेंगे जो आपने सवाल किया है इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, तो इनकी आप कुछ रहनुमाई इसमें लगी। सबसे पहले तो जैसे ये तो जिससे हमने आगाज़ में बात की कि नमाज की तरफ रुजू करें, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ रुजू करें, नमाज पढ़ें, और 7 मरतबा सूरह सजदा है वो पानी पे दम करके आप पिएँ। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत जल्द सेहतयाबी अता फरमाएगा। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह जी। जवाब आप तक पहुंच गया बिल्कुल मुख्तसर भी। नेक्स्ट कॉलर है जी, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी कौन बात कर रहे हैं? जी मुझे कैसर से बात करनी, मतलब होट से बात कर, अंजलि बात कर रही हूँ। जी बताएं क्या सवाल है, सुन रहे हैं आपकी बात। जी हमारा ये सवाल है कि बहन भाइयों के रिश्ते भी हो रहे हैं। अच्छा जी। हाँ जी, तो उसको काफी पढ़ाई भी की है, सूरत आप भी पढ़ी है, मरियम भी, सुबह शाम मंजिल भी पढ़ रहे हैं, और कुछ अहदीस वगैरह भी। तो काम बनता है, रिश्ते भी आते हैं होते हैं, लेकिन बात पूरी नहीं होती, कहीं ना कहीं आके ब्रेक हो जाता है। ठीक है जी। वालदा का नाम बता दें। जी वालदा का नाम बशीरा बीबी, वो इंतकाल फरमा गई, मरियम में अम्मी अब्बू नहीं है। ठीक ठीक हाँ जी, तो इस वजह से कोई ना कोई भी बीमार भी रहता है कि पता नहीं क्या वजह है, क्यों नहीं हो रही। अच्छा चले इंशाल्लाह हम रहनुमाई। जी बिल्कुल ठीक है, आपका सवाल सुन लिया जी, सुन लिया आपका सवाल। बता दे कि अल्लाह ताला वसीला बनाए। आमीन आमीन आमीन। ठीक है मेरी बहन, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह आपकी कॉल के लिए। सवाल आपके हम तक पहुंच गए हैं। 2-3 जो आपने घरेलू मामलात रिश्तों के लिए बहन भाइयों के सब किए हैं, फिर साहब इंशाल्लाह कुछ रहनुमा जरूर करेंगे। देखें मेरा बेटा, आपने जो बताया है कि मैं मरियम सूरत भी पढ़ रही हूँ और सूरत कहफ भी पढ़ रही हूँ, आप ज़रा मकसद से हट कर कुरान समझ के भी इसको पढ़ें। हम सिर्फ अपने मकासद के लिए कुरान को ना पढ़ें, बल्कि कुरान को कुरान समझ के पढ़ें। आपने सुबह जुमातुल मुबारक है, सुबह सूरत कहफ पढ़नी है, और पढ़ने के बाद पानी दम करना है और पूरे घर में छिड़काव करना है आपने, और थोड़ा थोड़ा पानी वो पीना भी है आपने। ये 4 जुमातुल मुबारक आपने करना है इस अमल को। और सूरत मरियम जो है वो कुरान की सूरत समझ के आपने उसको छोड़ना नहीं है, आप उसको पढ़ते रहें। सिर्फ पढ़ने के बाद दुआ करें इस सूरत मरियम को और कुरान को वसीला बना के कि परवरदिगार आलम ये कुरान की सूरत है, इसकी बरकत से, इसके फ्यूज़ो बरक़ात से हमारे लिए बेहतर से बेहतर असबाब पैदा फरमा दे। जो सूरत कहा पढ़ेंगे सुबह और पानी पिएंगे, अल्लाह ताला को शिफा भी देगा। और घर में जो सूरत हाल है, कंडीशन है इस वक्त, या जो आप सवाल कर रहे हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला वो हर किस्म की जो कंडीशन है उसको साफ़ कर देगा। आमीन जी आमीन, जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। कुछ आय मुबारक में से जो आपको बताई गई हैं सूरतें, आप कोशिश करें कि ये उनके लिए पढ़ें, आप रिश्तों के लिए दुआ करें। इंशाअल्लाह मेरे मालिक ने चाहा तो ज़रूर कोई ना कोई अच्छे असबाब आपके लिए पैदा होंगे इंशाअल्लाह। नेक्स्ट देखते हैं जी, कॉलर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, गुल मोहम्मद बात कर रहा हूँ। कौन बात कर रहे हैं जी? गुल मोहम्मद। जी फरमाइएगा, क्या सवाल है? अच्छा सर, ये है कि मेरे 2 सवाल हैं। एक जी बताएं। एक तो ये सवाल है कि कभी कभी हम ड्रामे में देखते हैं कि पूरा सीन दिखाते हैं, निकाह होता है और 3-3 बार कबूल करवाते हैं। अच्छा जी। दूसरा ये सवाल है, अगर नमाज पढ़ते वक्त ख्याल आ जाए तो उधर क्या करना चाहिए? जी अच्छा जी चले ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। 2 सवाल आपने किए हैं। मुझे बताया गया कि शायद आपने पहले भी कॉल की थी, कुछ दिन पहले आपको डिटेल से बताया गया था। अलामा साहब भी इस चीज़ की वजाहत कर रहे हैं, तो पता नहीं आपने सुना नहीं था। बहरहाल जो भी नमाज में ख्याल आ जाए और कुछ जो भी आपने बताया, मतलब टीवी में या ड्रामा वगैरह कोई जो होता है उसमें अगर निकाह का कोई सीन मुकम्मल आता है, कुछ मुख्तसर जवाब बेशक इनको दोबारा से। लेकिन ये पहले भी मेरा ख्याल अगर इसी भाई ने किया या किसी और ने किया, सवाल ज़रूर आया था।
لیکن یہ ہے کہ اس دن بھی یہی بتایا تھا کہ جو اسلام کو مذاق نہ سمجھا جائے، وہ ڈرامہ ہو، وہ کوئی سین بھی ہو، اگر تو وہ بیچولر ہیں، اور بیچولر لڑکا بھی ہے، لڑکے کی تو خیر ہے، لیکن اگر لڑکی بیچولر ہے اور اگر وہ پورا صحیح معنوں میں نکاح کی صورت حال ہے، کنڈیشن ہے، اس میں گواہ بھی ہیں، اس میں حق مہر بھی ہے، اس میں خطبہ بھی ہے، جو چیزیں ہیں نکاح کے اندر وجود میں آتی ہیں، اگر سیم نکاح کر دیا جائے تو نکاح تو ہو جاتا ہے۔ آپ اس کو مذاق نہ سمجھے، اسلام کے اندر بڑا سخت بندہ گناہ گار ہوتا ہے اگر وہ کسی چیز کو مذاق سمجھتا ہے۔ ڈائیورس بھی ہو جاتی ہے اس کنڈیشن میں اگر اس کا پروسیس کیا جائے، اور نکاح کا پروسیس کیا جائے تو نکاح بھی ہو جاتا ہے، بشرطے کہ وہ نکاح شدہ لڑکی نہ ہو۔ اگر نکاح پہلے آلریڈی ہے تو پھر نکاح کے اوپر تو نکاح ہو نہیں سکتا ہے۔ تو دوسرا کہ اگر آپ نماز کے اندر آپ کے خیالات باطلہ ہیں تو آپ نماز پڑھنے سے پہلے آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 3 دفعہ اور 3 دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ 3 دفعہ پڑھ کے آپ نماز کا آغاز کریں، انشاءاللہ خیالات نہیں آئیں گے۔ چلیں بہتر ہے جی، جزاک اللہ جی، جواب پہنچ گیا جی آپ تک، امید کرتے ہیں۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی کالر۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ حضرت میں نے حضرت صاحب کو سلام کرنا ہے، بڑی بے چینی کی طرح ہے، اس سلسلے میں کچھ دعاؤں کی درخواست ہے۔ اچھا جی، بال بڈی عرض کر رہا ہوں جنٹ ڈلیٹڈ سے۔ اچھا اپنی جی، حیثیت کے مطابق ہم کرتے رہتے ہیں، جتنا بھی صدقہ خیرات کر سکتے ہیں کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت، نمازیں، اور بچے بھی پڑھتے ہیں، گھر والے بھی پڑھتے ہیں، لیکن تندرستی ہمارا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، بالکل پیچھا نہیں چھوڑ رہی، ہم بڑے سخت پریشان ہیں۔ ایک تو میں مار دیا ہے اور دوسرا جو ہے دستی میں مارتی ہے۔ ٹھیک، چلے ہم انشاءاللہ کچھ رہنمائی آپ کی ضرور کرتے ہیں جی۔ سلام آپ کا قبول کیا ہے قبلہ پیر صاحب نے، اور وہی پیر صاحب بھی آپ کو بتا دیں گے کچھ گھریلو معاملات، سکون، رہنمائی، ان سب چیزوں کے لیے کچھ محترم کی۔ دیکھیں میرے بھائی، بہت شکریہ آپ نے سلام کیا ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آپ نے جو سوال کیا ہے کہ یہ ہم سارا کچھ کرتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، سورتیں بھی پڑھتے ہیں، یہ سارا کچھ پڑھتے رہیں، اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ جتنی پڑھائی کرتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں، یہ ہم کسی پہ احسان تو کرتے نہیں ہیں، نماز ہمارے اوپر فرض ہے، وہ ہم اللہ کا فرض ادا کرتے ہیں، قرآن ہماری کتاب ہے، ہم اس کو محبت سے پڑھتے ہیں، پڑھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی وظائف کسی نے بتائے ہیں یا ہم نے بتائے ہیں تو اس وظائف کو بھی آپ جاری رکھیں۔ آپ ریئلائز کریں، آپ خود سمجھیں کہ کہاں کمی ہے۔ صدقہ خیرات بھی آپ کرتے ہیں، کہیں نہ کہیں تو کمی ہے، اگر تو کمی ہے تو اس کمی کو دور کر دیں۔ بعض دفعہ کمی نہیں بھی ہوتی تو آزمائش بھی ہوتی ہے، پھر آپ اللہ کی آزمائش سمجھ کے آپ سمجھیں کہ یہ میری آزمائش ہے، بہت متقی پرہیزگار ہو، نیک ہو، مصائب میں اگر وہ گرا ہو تو وہ سمجھیں کہ میرا اللہ کی طرف میں رجوع کر رہا ہوں اور یہ میری آزمائش ہے۔ اور اگر اس کے علاوہ کچھ کر رہا ہے تو پھر پکڑ دکڑ بھی ہے کہ اگر وہ دنیا داری میں پڑا ہوا ہے، وہ کوئی اچھا کام نہیں کر رہا تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعید بھی ہے، پکڑ دکڑ بھی ہے۔ تو آپ سمجھیں کہ میری کمی کوتاہی کہاں ہے۔ میں جاب کرتا ہوں، کیا میری جاب میں کمی کوتاہی ہے کہ میں پوری نہیں کرتا؟ میں لیبر میں کام کرتا ہوں تو میں اپنا دن میں پورا جس کا معاوضہ لیتا ہوں وہ پورا نہیں کرتا، میں ڈیوٹی پوری نہیں کرتا، کہیں نہ کہیں تو کمی ہے میرے بھائی۔ ہم انسان ہیں، غلطی کے پتلے ہیں، کمی کوتاہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے پھر ہماری برکت نہیں ہوتی۔ تو آپ ریئلائز کریں اور اس کو سمجھیں ذرا۔ تو قرآن پاک کو صرف محبت کے ساتھ آپ قرآن کو پڑھیں، اس کے ساتھ آپ درود خضری پڑھیں جتنا پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وسلم۔ یہ درود خضری ہے، ہر نماز کے بعد پڑھ لیں، ایک نماز کے بعد پڑھیں، اس کو کثرت سے پڑھیں، اور صبح کی نماز کے بعد درود ابراہیمی جتنا پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھیں، انشاءاللہ اللہ آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے گا۔ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ جی۔ کالر ہیں جی، نیکسٹ بات کرتے ہیں ان سے۔ السلام علیکم۔ ہیلو، اچھا جی، چلیں لائن ان کی ڈراپ ہو گئی جی، دوبارہ آپ کی کال آئے گی تو ہم انشاءاللہ آپ سے ضرور بات کر لیں گے جی، جو بھی آپ کا سوال ہوگا ضرور سنا جائے گا انشاءاللہ۔ بہت ڈیٹیل کے ساتھ، بہت تفصیل کے ساتھ اور بڑے خوبصورت انداز میں
قبلہ پیر صاحب نے رہنمائی ہمارے محترم کی ہے. امید کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنا جواب بھی سن لیا ہوگا اور جو بھی ان کے معاملات ہیں ان کے لیے دعا بھی کریں گے. پروردگار اس میں کامیابی عطا فرمائے. گھریلو معاملات اور سب چیزیں جو آپ نے ڈسکس کی ہیں اور یہ ساری چیزوں کا جو اصل حقیقت اور حل ہے وہ تو یقیناً رب کے حضور سجدہ ریز اور گناہوں کی معافی طلب اور قرآن کی تلاوت سے ہے، جو اکثر بلکہ اکثر کیا بارہا ہم اپنے پروگرام میں گفتگو کرتے رہتے ہیں. جس طرح پیر صاحب نے آغاز میں بھی کہا کہ شروع سے لے کر آخر تک الحمدللہ آپ لوگوں کے سامنے ہر چیز ہے، کسی بھی حوالے سے کوئی اور تقاضا نہیں ہوتا ہے سوائے ان تمام معاملات کے. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی کالر، ان سے ہم بات کریں گے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، بتائیں کیا سوال ہے؟ سر میرا سوال یہ ہے آپ کہ گھر میں جیسے پیسے وغیرہ آتے ہیں ویسے ہی سارے لگ جاتے ہیں، کوئی وظیفہ وغیرہ ہو اچھا برکت نہیں رہتی. اچھا ٹھیک. چلے ہم آپ کو بتاتے ہیں انشاءاللہ، کچھ رہنمائی کرتے ہیں آپ کی. بہت شکریہ محترم جناب وقاص صاحب، رہنمائی جعفر صاحب کریں گے. برکت نہیں رہتی ہے، جو پیسے آتے ہیں ویسے ہی لگ جاتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو رزق میں برکت کے لیے نماز کے ساتھ ساتھ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد جو ہے وہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرے اور اس کو معمول بنا لیں اور اس کو زندگی کا حصہ بنا لیں کہ آپ نے سورہ واقعہ پڑھنی ہے. اور کم از کم 3 ماہ جو ہے وہ جمعے والے دن سورہ کاف کی تلاوت کرے، ہر جمعے کو سورہ کاف پڑھے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی غیب کے خزانوں سے مدد فرمائے گا اور رزق میں برکت پیدا کر دے گا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ جی، جزاک اللہ جی. نیکسٹ کالر دیکھتے ہیں جی. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون بات کر رہے ہیں؟ کر رہا ہوں جی بتائیے. قرضے کے بارے میں پوچھنا جی. قرضہ نہیں چلتا، کاروبار بھی کرتا ہوں، دن رات کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، قرضہ اسی طرح ہی رہتا ہے. اچھا ٹھیک. مہربانی کرتے سب کا. کیا نام ہے آپ کی والدہ کا؟ اچھا جی ٹھیک. چلیں انشاءاللہ جی ہم رہنمائی کرتے ہیں. کاروباری حوالے سے معاملات بھی ہیں لیکن قرضہ جو ہے وہ نہیں اترتا ہے، کچھ اس کے لیے کہہ رہے ہیں کہ کچھ بتایا جائے. اللہ تعالیٰ جی آپ کی رہنمائی فرمائے میرے بھائی. آپ اس طرح کریں کہ 11 دن سورۃ واقعہ رات کو مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد آپ نے اس کو 11 دفعہ پڑھنا ہے. سورۃ واقعہ 11 دن اور روزانہ 11 دفعہ نماز مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد پڑھیں، اور 11 دن پڑھنے کے بعد آپ نے اس کو روزانہ ریگولر پوری زندگی 1 دفعہ پڑھنا ہے. یہ آپ کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اسباب پیدا فرما دے. چلیں جزاک اللہ جی، بہت شکریہ جی. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ٹی وی کا والیوم ذرا بند کریں. ٹھیک ہے جی. جی بتائیں. ہلو. یہ ہے کہ میری کچھ طبیعت خراب ہے، دوسرا بغیر کسی وجہ تو گھر ہر روز نہ کہیں جھگڑا ہو رہا تھا. اچھا چلے ہم آپ کی کچھ رہنمائی کرتے ہیں جی انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کی کال کا. طبیعت کچھ خراب رہتی ہے اور معاملات کچھ گھریلو آپ نے ڈسکس کی. جی خراب رہتی ہے، اس کے لیے تو یہ ہے کہ تقریباً روزانہ 1 مرتبہ سورہ مریم پڑھ کے پانی پہ دم فجر کی نماز کے بعد سورہ مریم کی تلاوت کرنی ہے، پانی پہ پھونک مار کے وہ پانی کو پی لینا ہے. اور یہ جو کہہ رہے کہ گھر میں جھگڑا رہتا ہے، اس کے لیے یہ ہے کہ گھر میں کسی بھی وقت گھر میں سے کوئی بھی فرد سورہ محمد کی تلاوت کرے ڈیلی. یہ 1 ماہ کرے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو جھگڑے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. سورہ محمد پڑھتے رہیں. آپ کو ٹائم ملے تو آپ پڑھ لیں، گھر میں کسی اور کو وقت ملے، گھر کا کوئی بھی فرد سورہ محمد پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ گھر سے سارے جھگڑے اور فساد ختم فرما دے گا انشاءاللہ. جزاک اللہ جی انشاءاللہ. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. ہلو
हेलो मुझे अपने पापा, हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी, मुझे ना अपने पापा और मामा के लिए आपसे पूछना है। जी बताएं क्या पूछना है। मेरे पापा की तबीयत वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है, लेकिन फिर भी उनका काम करने को दिल नहीं चाहता, और मेरे मामा पापा आपस में लड़ते भी बहुत ज्यादा हैं। पापा मेरे अब काम भी नहीं कुछ करते, चाचू सारा सपोर्ट करते हैं हमें। उसके लिए बता दें, पापा बिल्कुल हिम्मत हार के बैठ गए हैं यहाँ पे एक जगह पे। नाम बताएं अपने वालिद साहब का। मोहम्मद रफी। और वालदा का नाम? आमना। अच्छा जी ठीक है, चले इंशाअल्लाह जी रहनुमाई कर रहे हैं जी। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। सवाल हम तक आपका पहुंच गया है। आपस में लड़ाई झगड़ा भी है, घरेलू मामलात भी हैं और कुछ कारोबारी भी मसाइल इनके वालिद साहब के साथ हैं। देखिए मेरा बेटा, एक तो नमाज की पाबंदी करें, दरूशी पढ़ें सरकार पर, सुबह कुरान मजीद की तिलावत करें, नमाज असर के बाद सूरत कौसर जो है उसको 111 मरतबा आपने पढ़ना रोज़ाना है। ये पढ़ें, आप वजीफ़ा करें आप, इंशाअल्लाह इसको कुछ दिन पढ़ें, अल्लाह ताला बेहतर फरमाएगा इंशाअल्लाह जी। जज़ाकल्लाह जी। नेक्स्ट कॉलर है जी, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मैंने ये पूछना था जी बताएं। कि मेरी एक जॉब का मसला चल रहा है काफी ज्यादा। जी मतलब मैं जॉब की भी है, मैंने कहीं और अप्लाई करती हूँ तो वहां से ना लास्ट टाइम पे इनकार हो जाता है। और दूसरा ये कि मेरी शादी का भी मसला चल रहा है। मैंने काफी मतलब मेरे बचपन से मेरा रिश्ता तय था और आखिरी साल में आके टूट गया। अब कहीं और भी बात नहीं हो रही और उधर से भी रिश्ता टूट गया और उन लोगों ने मतलब फैमिली में रिश्ता कर लिया। ठीक, क्या नाम है मुझे आपकी इसके बारे में वालदा? बता दें जी। आपकी वालदा का नाम क्या है? जाहिदा। आपका नाम पूरा? सिद्रा, सिद्रा यासीन। लाहौर से बात कर रहे हैं आप? जी मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। अच्छा जी, चलें ठीक मुझे है। रिश्ते के बारे में जी। बताइएगा और दूसरा ये जॉब का भी। अच्छा ठीक, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपकी कॉल, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है मुकम्मल, जो आपने सवाल किया है अपने लिए, जॉब के लिए भी और सेकंड रिश्ते के लिए आपने कहा है। दोनों सूरतों में अलावा साहब कुछ इनकी खास रहनुमाई आप करें। पहला जो सवाल किया है कि जॉब के हवाले से, उसके लिए तो यही है कि उससे बढ़ के कोई वजीफ़ा नहीं, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लम का फरमान भी है और सहाबा का इस पर अमल भी है कि सूरह वाक़िया पढ़ा करें ईशा की नमाज के बाद या मगरिब की नमाज के बाद। अल्लाह ताला बेहतर असबाब पैदा फरमा देगा। ये जॉब नहीं होगी तो कोई और मिल जाएगी, लेकिन अल्लाह ताला रिस्क की कमी को दूर कर देगा। और जो रिश्ते के हवाले से वो ये है कि रोज़ाना 101 मरतबा आपने तस्बीह पढ़नी है, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। और ईशा की नमाज के बाद आपने 100 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ना है। तो अल्लाह ताला ये जो रिश्ते की बंदिश है वो दूर फरमा देगा इंशाअल्लाह जी। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया जी। दोनों सवालों के जवाब आप तक उम्मीद है कि पहुंच चुके होंगे। नेक्स्ट देखते हैं जी, कॉलर मजीद आगे बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, कौन बात कर रही हैं? मैं ना लाहौर से बात कर रही हूँ। शहर। जी बताएं क्या सवाल है। वो सवाल ये था कि रिश्ते तो बहुत सारे मतलब आते हैं जी लेकिन कहीं बात बनती नहीं। अच्छा जी, नाम क्या आपकी वालदा का? रजिया। अच्छा जी, चले इंशाअल्लाह जी हम कुछ रहनुमाई करते हैं आपकी। रिश्ते बहुत से आते हैं लेकिन कोई बात बनती नहीं है। बहन ने सवाल किया है और फिर से आप कुछ रहनुमाई करना। मेरा बेटा, इंशाल्लाह रिश्ता आ जाएगा, अल्लाह असबाब पैदा फरमा देगा। आप 11 दिन सूरत फतह पढ़ें। 26वें पारे में सूरत फतह है, इन्ना फतहना लका फतह मुबीना। इसको आपने 11 दिन पढ़ना है और नमाज ज़ोहर के बाद इसको पढ़ना है। ये 11 दिन पढ़ें, इस अमल को करें और पढ़ने के बाद आपने दुआ करनी है अल्लाह के हुजूर में, और वसीला बना के रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दुआ करनी है आपने। इंशाअल्लाह अल्लाह आपके लिए अच्छे असबाब पैदा फरमाएगा। आमीन जी, आमीन, जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया जी। मज़ीद बढ़ते हैं जी आगे नेक्स्ट कॉलर की जानिब। अस्सलाम वालेकुम।
جی بتائیں کیا سوال ہے؟ بھائی جان ہمارے نا گھر میں بہن بھائیوں کے بیچ بہت جھگڑے اور ساتھ رہتے ہیں. اچھا اور جی. بہن بھائیوں کا کبھی بات نہیں ہوتا, بس ہر وقت لڑتے ہی رہتے ہیں. اچھا جی. تو ان کا کیا کرنا چاہیے؟ اچھا جی, چلے ہم کچھ بتاتے ہیں جی, انشاءاللہ آپ کو ضرور رہنمائی کرتے ہیں کہ کیا آپ کو کرنا چاہیے ان کے لیے, گھریلو معاملات کے لیے, لڑائی جھگڑے آپس میں اتفاق محبت کی ضرورت اگر آپ کو ہے تو کس حوالے سے کچھ رہنمائی ان کی آپ؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ 3 دن جو ہے نا میری بہن, آپ رات کو نا 3 دن آپ نے رات کو عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں, اور نفل پڑھنے ہیں نفل حاجات کے طور پر, اور نفل پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کہ یا اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل یہ جو جھگڑے ہیں اور یہ جو پرابلم چل رہی ہے دور فرما دیں. اور آپ نے 1 مہینہ سورہ محمد کی تلاوت کرنی ہے, آپ کریں یا آپ کے گھر میں کوئی کرے, انشاءاللہ تعالیٰ یہ جھگڑے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. چلیں جی انشاءاللہ جی, جزاک اللہ جی, بہت شکریہ جی. تلاوت کے لیے جو آپ کو آیہ مبارکہ بتائی ہیں سورت کے حوالے سے وہ آپ مہربانی کیجیے گا, گھریلو تمام معاملات انشاءاللہ اس کی خیر و برکت سے ٹھیک ہوں گے میرے پروردگار نے چاہا تو انشاءاللہ. مزید آگے بڑھتے ہیں جی نیکسٹ کالر کی طرف. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی مجھے آپ سے سوال یہ کرنا تھا کہ میں نے نا وزیر اعظم عمران خان جوان پروگرام کے تحت 5 لاکھ روپے قرضہ کے لیے اپلائی کیا تھا. اچھا جی. مجھے ابھی تک قرضہ بھی نہیں ملا, اور میں جس ایجنسی پہ کام کرتا تھا انہوں نے مجھے کام سے بھی نکال دیا. اچھا جی. میں 6-7 ماہ سے بے روزگار ہوں, مجھے ابھی قرضہ بھی نہیں مل رہا, کاروبار بھی نہیں مل رہا, اور اپنا بزنس کے لیے میں نے قرضہ اپلائی کیا تھا. ٹھیک ہے, اس سے متعلق مجھے کچھ بتا دیں. اچھا جی چلیں ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ ہم کچھ رہنمائی کرتے ہیں آپ کی. کاروباری حوالے سے رہنمائی ہو سکے گی, اب استخارہ حکومت کا تو ہم نہیں کر سکتے. نہیں انشاءاللہ مل جائے گا. میرا بیٹا آپ نا تہیہ کر لیں, 5 وقت کی نماز پڑھیں, اور ہر نماز کے بعد, فرض نماز کے بعد ایک تسبیح یا رزاقوں کی پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اسباب پیدا فرما دے. چلیں اللہ مہربانی کرے جی انشاءاللہ. نیکسٹ کالر ہیں جی, ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون بات کریں؟ جی میں نام نہیں مینشن کرنا چاہوں گا, مجھے ایک مسئلہ بتانا تھا ان کو. جی بتائیں. دراصل میں میرے سسرال والے سب ہم لوگ اکٹھے رہتے تھے, تو بس اتنے لڑائی جھگڑے ہو رہی کہ دیوار چڑھ کے نا دیوار بنا دیے تھے سسرال والوں نے. تو میں چاہ رہی تھی کہ کسی طرح سے یہ ہم لوگ اکٹھے ہو جائیں, یہ دیوار ہٹ سے. دیوار کے بعد میرے میاں سے بہت جھگڑا کرتے ہیں, اور بچے بھی میرے بچے ٹھیک نہیں رہتے, چڑچڑے رہتے ہیں. 2 بچے ہیں ماشاء اللہ سے. نہیں میری بات سنیں, آپ اپنے اور شوہر کے بارے میں سوال کر رہی ہیں؟ جی سمجھ نہیں آئی. آپ اپنے اور اپنے شوہر کے بارے میں بتا رہی ہیں آپس میں لڑائی جھگڑا اور معاملات؟ جی اور سسرال والوں کے بارے سے بھی بتا رہی ہوں, وہ بھی ہیں, اور دیوار بن کی ہے. اگر استخارہ کرتے ہیں, استخارہ کا طریقہ کو بتا دیں, یہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے بالکل. چلے میں سمجھ گیا ہوں. پہلے کچھ آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں سمجھ پائی تھے, اس لیے میں نے دوبارہ آپ سے پوچھا. بہرحال آپ نے نام مینشن نہیں کیا ہے, وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. سسرال میں آپس میں کچھ گھریلو معاملات اور پھر کچھ الگ ہونا چاہتے ہیں کہ پتہ نہیں, کہتے ہیں کہ کیا ہمارے لیے بہتر ہو سکتا ہے شوہر کے ساتھ بھی, تو کچھ آپس میں پیار اتفاق محبت کے لیے. اس کے لیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے بھائی آپ نماز پڑھا کریں, اور آپ نے جو ہے وہ 3 دن جو ہے نا وہ نفل پڑھنے توبہ کے, اللہ تعالیٰ کے ہاں رات کو عشاء کی نماز پڑھ کے 2 رکعت نفل کی نیت کرنی ہے کہ میں توبہ کے نفل پڑھوں گی روزانہ 2. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل آپ نے دعا مانگنی کہ یا اللہ جو بھی کوئی میری طرف سے گناہ ہوا, کوئی خطا, اس کو معاف فرما دے. یہ کرنا ہے, اور سورہ محمد کی تلاوت کرنی ہے, اور اپنے شوہر کو اگر ہو سکے تو 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے وہ پانی پلا دیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو جھگڑے ہیں آپس میں ختم ہو جائیں انشاءاللہ جی. جزاک اللہ جی. نیکسٹ کالر ہے جی, بات کرتے ہیں ان سے. السلام علیکم. ہلو.
अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी कौन बात कर रहे हैं जी, कहाँ से? मैं आजाद कश्मीर से बात कर रही हूँ। मेरी बेटी बहुत बीमार है, तकरीबन 2 साल हो गए। हमने उसका इतना इलाज करवाया, एकदम बेहोश हो जाती है। स्कूल में जाती है, उधर बेहोश हो जाती है, घर में होती है। कल परसों स्कूल गई है और परसों से इतनी ज्यादा बीमार है कि वो ठीक ही नहीं हो रही है। हॉस्पिटल में ले जाते हैं तो हॉस्पिटल वाले कहते हैं इसका दिमाग का मसला है। जानने वालों के पास लेते हैं, कोई कहता है इसको नशाया है, कोई कुछ कहता है कुछ, लेकिन वो नहीं ठीक होती है। अच्छा जी ठीक। क्या नाम क्या बच्ची का? हेलो। बच्ची का सानिया बुखारी। अच्छा जी, उम्र कितनी है? जी मेरी बेटी है, उम्र है तकरीबन 18 साल। अच्छा जी ठीक ठीक। चले हम कुछ इंशाल्लाह रहनुमाई करते हैं जी, आपकी ज़रूर बताते हैं, दुआ भी करेंगे परवरदिगार की बारगाह में इंशाल्लाह। अभी कुछ देर के बाद जब दुआ होगी उसमें भी इंशाल्लाह आप सबके लिए दुआ की जाएगी। बेटी इनकी जो बीमार हैं काफ़ी अरसे से, 18 साल उम्र बताई है। मेडिकली डॉक्टर्स रूहानियत सारे मामलात वो कह रहे हैं किए हैं, लेकिन अभी तक कोई शफाका महसूस नहीं हो रहा। इसके लिए बेहतरीन हल है मेरी बहन के आप एक ख़त भेजें जी चैनल के एड्रेस पर, उसमें तफसील लिख के भेज दें जहाँ जहाँ आप गई हैं, जिसने जो जो बताया है उसके मुताबिक फिर ये है कि हम उसका कोई इस्तिखारा करके तो आपको जवाबी कोई ना कोई चीज़, अगर साया है या कोई चीज़ है तो साफ ज़ाहिर अगर कोई चीज़ बताएंगे आपको तो वो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। एक तो ख़त भेज दें। दूसरा ये है कि बीमारी की सूरत में आप सुबह की सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के हर दफ़ा उसकी मीम लाम के साथ मिला के आपने पढ़नी सूरत फातिहा। ये आपने 41 मरतबा पढ़ना है इसको रोज़ाना सुबह की सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान, और पानी दम करके उस बेटी को पिलाएं। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से बेटी आपकी ठीक हो जाएगी इंशाअल्लाह जी, इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह जी। कॉलर है जी नेक्स्ट बात करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। टीवी का वॉल्यूम आप जरा प्लीज बंद करें। जी सर, मैंने अपने बारे में पूछना था आपसे। जी बताएं क्या मसला है? सर यानी कि मेरे और मेरे मियाँ के झगड़े बहुत होते हैं। अच्छा जी। तो यानी कि बात काफी बिगड़ चुकी है, तो इस बारे में पूछना चाह रही थी कि मुझे क्या करना चाहिए। अच्छा ठीक, चले हम इंशाल्लाह रहनुमाई करते हैं। क्या नाम क्या आपका? जी नाम फौजिया। और आपके शोहर का नाम? ताहिर। ठीक ठीक है मेरी बहन, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी अलामा साहब आपस में बहुत झगड़े नाम के हवाले से बड़ा है कि नाम दोनों के मैच नहीं करते। तो इस वजह से तो कोशिश करें जैसे ख़त लिख कर भेज दें, नाम आपका चेंज कर देंगे। तो उसके साथ साथ ये है कि आप जो है सूरह मोहम्मद पढ़ा करें, नमाज की पाबंदी करें और अपने अखलाक पर थोड़ी सी तवज्जो दें, थोड़ा अखलाक बेहतर करें। अगर एक तरफ से अगर सख्ती है तो दूसरा शख्स नरम हो जाए तो जो है वो थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ हो जाए तो फिर वो सिलसिला चलता रहता है। तो थोड़ा सा बेहतर अपने आप को करें और ये भेजिए लिख के अपना नाम वगैरह, तो इंशाल्लाह नाम आपका तब्दील करना पड़ेगा, फिर इंशाल्लाह ताला कर बेहतर है जी, जज़ाकल्लाह जी। कॉलर है जी नेक्स्ट बात करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। चलें जी, लाइन की ड्रॉप हो गई है, नेक्स्ट कॉलर देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। चलें जी, लाइन इनकी भी ड्रॉप है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। एड्रेस जो आप लोगों को उसके लिए ख़त के लिए बताया जा रहा है वो आप लोग टीवी स्क्रीन पर मौजूद है, आप लोग वहाँ से नोट कर लीजिएगा और हम तक अपना ख़त जो है वो पहुँचा दीजिएगा। कॉलर है नेक्स्ट बात कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही, कहाँ से? जी मैं सनम बुरेवाला से बात कर रही हूँ। जी बताएं क्या सवाल है? जी भाई, सवाल मेरा ये है कि मेरे ना भाइयों की शादी करनी है
अच्छा जी, तो उनमें रुकावटें बहुत आ रही हैं। अच्छा जी, जी, तो जो भी आते हैं ना पसंद करने के लिए पसंद कर जाते हैं और बाद में जवाब दे देते हैं। अच्छा जी। क्या नाम है आपकी वालदा का? मसीदा बेगम। ठीक ठीक, चलें इंशाल्लाह हम जी, कुछ आप रहनुमाई ठीक करते हैं। ठीक है जी, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। सवाल हम तक आपका पहुंच गया है। भाइयों के रिश्तों के लिए बहन ने सवाल किया है, फिर साहब कुछ रहनुमाई। हाँ मेरा बेटा, आप इस तरह करें कि आप एक तो नमाज की पाबंदी करें, और दूसरा ये है कि जब आप नमाज असर पढ़ लें तो सूरत इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह, इस सूरत को आपने 41 मरतबा यानी 41 मरतबा आपने रोज़ाना पढ़ना है। पहले भी दरूशी पढ़ें, बाद में भी दरूशी पढ़ें, और उसके बाद दुआ खैर किया करें। इस अमल को आप कम से कम 21 दिन पढ़ें, अल्लाह आपके लिए बेहतर असबाब पैदा फरमा दे। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम इस्तिखारे का वक्त हमारा अख्ताम के जाने पहुँच चुका है। क़िबला अलामा साहब का, पीर साहब का बहुत शुक्रिया, आप दोनों शख्सियात हमारे साथ रहे अहबाब की रहनुमाई के लिए। आखिर में पीर साहब दुआ फरमाएंगे, हमारे साथ दुआ में शामिल हो जाइए। इंशाअल्लाह आपसे कल प्रोग्राम इस्तिखारा में मुलाकात होगी हमारी। बिस्मिल्लाह पीर साहब, दुआ फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। परवरदिगार आलम, हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। जितने कॉल्स के ज़रिए नाज़रीन हाज़रीन मौजूद, या अल्लाह हमारी दुआ में शामिल हैं, कॉल्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए, जिस जिसकी जो हाजात है मौला उसको पूरा फरमा। परवरदिगार आलम, बीमारों को सेहत और तंदरुस्ती अता फरमा, जो मकरूज़ हैं उन्हें कर्ज़ से निजात अता फरमा, बेहदायतों को हिदायत नसीब फरमा, जो नमाज नहीं पढ़ते मौला उन्हें नमाज की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमा। इलाहुल आलमीन, माँ बाप की नाफरमान औलाद को माँ बाप का फरमा बरदार बना। या इलाहुल आलमीन, जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा। इलाहुल आलमीन, शैतान के शर से, दुश्मनों के शर से हम सबको महफूज फरमा। उम्मत मुसलमा में इत्तेफाक और इत्तिहाद फरमा। या इलाहुल आलमीन, अर्ज़ पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। इस्लाम को कुफर पर गलबा अता फरमा। मुजाहिदीन इस्लाम की मदद फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इहदिना सिरातल मुस्तकीम। व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।